वबा ने दो चीज़ों को एम्पली हाईलाइट कर दी है। एक, हाकमियत सिर्फ खुदा की है और किसी और का अमल दखल, ये दुनिया का सुकून, ये डर खौफ जो सब ममालिक में पूरी दुनिया में फैला हुआ है, वो सिर्फ एक चीज़ को हाईलाइट कर रहा है कि हाकमियत सिर्फ अल्लाह ताला की है और इंसान जितनी मर्जी तरक्की कर ले कुछ उसके पल्ले नहीं। दूसरी जो सबसे ज़्यादा हम लोगों को अफेक्ट करती है वो ये कि पैसे की कोई हैसियत नहीं, किसी और कामकाज की वो हैसियत नहीं जो सेहत की है। तो दैट मीन्स अगर सेहतमंद है तो पैसा हो या ना हो वो ज़िंदगी एंजॉय कर सकता है, और अगर पैसा है और सेहत अच्छी नहीं है, इम्यूनिटी वीक है, कुव्वत मुदाफ़ियत कमज़ोर है, सेहत पे तवज्जो नहीं दी, और पैसा किस काम का जब बीमारी आ गई। तो सेहत की प्रायोरिटी 1 हमें सिखलाता है ये बीमारियों का मौसम, जैसे कोरोना ने हमें इसकी अफादियत बताई है और हमें ये सबक पढ़ाया है कि अगर हमें सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी टॉप पे रखनी है तो वो सेहत की है। नाज़रीन, इस इब्तिदाइये के बाद मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि मैं सवाल व जवाब का सिलसिला जो पहले हमारे चैनल पे चल रहा था उसको दोबारा शुरू कर रहा हूँ। इस पे हम मुख्तलिफ टॉपिक हेल्थ के भी लेंगे, सियासी भी लेंगे, मुख्तलिफ टॉपिक्स लेंगे, और आज पहला जो मैं दोबारा शुरू कर रहा हूँ वो आपके सवाल व जवाब से कर रहा हूँ। पहला सवाल इस्लामाबाद से सोफिया असलम, एज 48, लिखती हैं, 2-3 घंटे सोने के बाद रात को मेरे गर्दन, शोल्डर, कमर अकड़ जाती है। ज़्यादा सोने से पसलियों में भी दर्द शुरू हो जाता है, कुछ एडवाइस कीजिए। मोहतरमा सोफिया असलम, ये 2-3 घंटे सोने के बाद एक्चुअली जब आपके सर्वाइकल में प्रॉब्लम होगा, जब आपके पहले 2 वर्टेब्रास में, ये सारा चार्ट पे सामने देखिए, वर्टेब्रास आ जाएगा, और इसमें पहले तो आपकी हड्डियों में कमज़ोरी आई होगी। 48 एज है, कुछ केमिकल्स की कमी से भी आ सकती है, लेट्स से कैल्शियम, विटामिन डी, मैग्नीशियम, फास्फोरस, सिलिकॉन, कॉपर एंड फ्लोराइड की। और आप लेडीज़ तो जब बच्चों की पैदाइश के अमल से गुजरती हैं, अगर आपकी गायनाकोलॉजिस्ट आपकी एनर्जी को रिकूप ना करे, क्योंकि बॉडी में से बॉडी निकलनी होती है इन्हीं विटामिन, आई मीन टू से एनर्जी मीन्स इन्हीं विटामिन को, अगर बूस्ट नहीं करती, जो डेफिशिएंसी आ गई होती है, तो फिर आपकी हड्डियों में कमजोरी आ जाती है। और अगर उसमें सबलक्सेशन C1 C2 में, जैसा कि आप चार्ट पे देख रहे हैं, आ जाएगी, तो उस सूरत में उससे ऑक्सीजन आपकी गर्दन, कंधों और शोल्डर्स में पूरी नहीं जाएगी। और जब पूरी नहीं जाएगी तो पहले ही जो चीज़ पूरी नहीं जा रही, वो जैसे ही आप नींद में जाएंगी, पूरी ऑक्सीजन ना जाने की वजह से आपके नींद में खलल वाक़या हो जाएगा। कमर, गर्दन और पंधे आपके अकड़ना शुरू हो जाएंगे, सर की तरफ आपके उलझन शुरू हो जाएगी, और सबकॉन्शियस आपको जगा देगा। C1 C2 से प्रॉब्लम आने की सूरत में, C6 में प्रॉब्लम आने की सूरत में आपके गर्दन, कंधों में जो अकड़ाव पैदा होता है, दैट मीन्स कि देयर इज ए सबलक्सेशन, देयर इज ए डिस्क बल्ज, और डिस्क प्रोट्रूजन है वहाँ पे भी, जहाँ से ये अकड़ाव आ रहा है। अकड़ाव किस चीज़ की निशानी है? पूरा ना आने की। 24 घंटे जिस समय खून ना आए, पूरा ना जाए, तो बंदा, इंसान बिल्कुल अकड़ जाता है ना, ऐसे ही है ना। और अगर कमर में भी आपके ये प्रॉब्लम है, लेट से L4 L5 में, तो वहाँ से कमर दर्द भी आएगी, कमर भी अकड़ेगी, टांगे भी आपकी शल होंगी, और ये सारा प्रॉब्लम दूर हो सकता है बगैर सर्जरी, बगैर किसी मेडिसिन के, अगर आप कायरोप्रैक्टर के पास किसी कायरोप्रैक्टर से कांटेक्ट कर लें और उनसे ट्रीटमेंट करा लें। हाँ, वीकनेस दूर करने के लिए आपको उन चीज़ों का जो मैंने मेंशन की, जिनसे हड्डियाँ मुश्तमिल हैं, कैल्शियम, विटामिन डी एक्सेट्रा, उनका टेस्ट ज़रूर कराना पड़ेगा। इफ देयर इज ए वीकनेस इन द स्पाइनल कॉर्ड, देन ऑफ कोर्स उसका ट्रीटमेंट आपको लेना पड़ेगा, उसका भी, कि आपको अपनी हड्डियों को मजबूत करना पड़ेगा। दूसरा सवाल आरिफ करीम, मुझे शटिका प्रॉब्लम है, पिछले 5 साल से लेफ्ट लेग बहुत पेन करती है, प्लीज एडवाइस। आरिफ करीम साहब, आपने नहीं लिखा आपने MRI कराई होगी कि नहीं। अगर MRI कराई हुई है तो सेंड मी जो इसकी रिपोर्ट है, और अगर आपके पास हो तो आप भी पढ़ेंगे कि अगर आपकी कमर और टांग में दर्द है, जैसे लेफ्ट शटिका है आपने बयान किया,
تو آپ کی L4 L5 کی ڈسک بلج ہوگی یا پٹوین لکھی ہوگی. جب ڈسک پٹوین ہوگی تو L5S1 اس ساتھ یہ بھی لکھا ہوگا کہ کمپریس ہے، کمپریشن ہے اس میں. اور S1 جب شٹی کا نس کمپریس ہو جاتی ہے یا تھیکل سے کمپریس ہو جاتا ہے، جو بھی اس پہ لکھا ہوا ہے آپ کی MRI میں مختلف میڈیکل ٹرمنالوجی مختلف ریڈیولوجسٹ استعمال کرتے ہیں، تو اس میں جب پریشر آ جائے گا تو آپ کی ریفلیکسز بھی پوری کام نہیں کریں گی، اکڑاؤ بھی آ جائے گا. جب آپ لیٹے ہوتے ہیں تو کم خون کی ضرورت ہے، بیٹھے ہوتے ہیں تو اس سے زیادہ خون کی ضرورت ہے، چلتے ہیں تو اس سے زیادہ خون کی ضرورت ہے. اور اگر آپ کو چلتے ہوئے تکلیف ہوتی ہے تو دیٹ مینس کہ تھیکل سیک از کمپریسڈ اینڈ ایڈجوائننگ بلڈ ویسل کے کمپریس ہونے سے دیر از ناٹ انف بلڈ وچ کین سپورٹ یور موومنٹ. تو اس میں پین آتا ہے. اٹ از شیٹیکا موومنٹ، اٹ از شیٹیکا پین. تو اس کو دور کرائیے انشاءاللہ، بغیر دوائیوں اور بغیر سرجری کے یہ دور ہو جائے گا. فیصل آباد سے آمنہ الیاس ایج 44. I have migraine problem from last 2 years. Please suggest me what should I do. Okay. میڈم میگرین جو ہے یہ بیسیکلی C1 C2 میں دوبارہ دکھا رہا ہوں، پہلے سوال کے جواب میں بھی دکھایا. یہاں سے جب کمپریشن آ جاتی ہے، ڈسک پٹوین آ جاتی ہے، ڈسک بلج تو اس سے جو کمپریشن آتی ہے اس سے آپ کا چہرہ، سر کا آدھا حصہ اور یہ آنکھوں کانوں کا ایریا سارا متاثر ہو جاتا ہے، آکسیجن نہیں جاتی. اور جب آپ کا دماغ سٹریس میں ہوتا ہے میگرین کے، میں یہ سامنے ڈسپلے بھی کر رہا ہوں کہ اس کی جو وجوہات ہیں، تو اس میں جب آپ کے نیورونز ایکسپینڈ کرتے ہیں ٹو آف سیٹ جو ریڈیوس سپلائی آف آکسیجن، تو اس سے آپ کے تھرابنگ پین شروع ہو جاتی ہے، چہرے پہ بھی، آنکھوں پہ بھی، کانوں کا ایریا، ٹیمپل ایریا، سر کا ایریا، یہ سارے تھرابنگ پین شروع ہو جاتی ہے. تو اس کا علاج ہم نہایت آسانی سے بغیر دوائیوں اور بغیر سرجری کے کرتے ہیں. آپ ایڈجسٹمنٹ کرائیے کائروپریکٹر سے، انشاءاللہ یہ مرض دور ہو جائے گا. کوئٹہ سے اسلم خان کہتے ہیں کہ مجھے فروزن شولڈر کا مسئلہ ہے، پلیز کچھ بتائیں، گائیڈ کریں. اسلم خان صاحب، جیسے میں نے پہلے وضاحت کی، یہ C6 سے پرابلم آتا ہے گردن، کندھوں، بازوؤں میں، جو آپ کی ریفلیکسز ہیں متاثر ہو جاتی ہیں. جو ہماری اس کی بازو کی موومنٹ ہے وہ 120 ڈگری یہاں سے اس جوائنٹ سے کنٹرول ہوتی ہے، اور 60 ڈگری یہ آپ جیسے شولڈر بلیڈ کے پیچھے دیکھ رہے ہیں، یہ شولڈر بلیڈ سے کنٹرول ہوتی ہے. اور جب یہ نب فریز ہو جاتی ہے، شولڈر فریز ہونے لگتا ہے، شولڈر بلیڈ فریز ہونے لگتا ہے، موومنٹ نہیں ہوتی، یہاں پہ سارے سویلنگ آ جاتی ہے ایڈجوائننگ بلڈ ویسلز کے پریس ہونے سے اور خون کے پورا نہ جانے سے، اور یہاں سے یہ سارا ایریا سوزش کا شکار ہو جاتا ہے، ٹیشو سویل کر جاتے ہیں. اور جب شولڈر بلیڈ بھی پورا اپنا کام نہیں کر پاتا تو اس صورت میں موومنٹ ریسٹرکٹ ہو جاتی ہے فروزن شولڈر. اینی وے اٹ از ٹریٹیبل. اپنی ڈیفیشنسی بھی دور کیجیے جو بلڈ میں آئی، اسپائنل کارڈ میں آئی، اور اس کا علاج بھی کرائیے. کوئٹہ میں I don't think so, Aslam Khan sir, there is any chiropractor. You will have to come either to Lahore or go to Karachi. chiropractor لاہور اور کراچی میں موجود ہے. عمران اوان ایج 41 کہتے ہیں کہ مجھے بیک پین کا ایشو ہے، میری MRI رپورٹ میں 2 ڈسکیں سلپ ہیں L45 کی ڈسک میں پہلے وضاحت کر چکا ہوں. اپنی MRI کی رپورٹ بھیج دیجیے، I can further advise you. اس میں کیا لکھا ہوا ہے، کتنے ملی میٹر ڈسک بلج ہے. جو آپ نے 2 ڈسکیں لکھی ہیں تو اس کی کمپریشن پہ ڈیپینڈ کرے گا، اور انشاءاللہ یہ دور ہو جائے گا مسئلہ. آپ کی کمر درد بھی دور ہو جائے گی، ٹانگوں کی درد بھی دور ہو جائے گی. اور میں اس کا ڈیمونسٹریٹ بھی کر رہا ہوں یہ اینڈ میں، ٹورڈز دا اینڈ آف دس ویڈیو، کہ ہم کیسے اس کو دور کرتے ہیں. اسٹے ٹل دا اینڈ آف دس ویڈیو. کراچی سے احمد شیخ ایج 32 کہتے ہیں کہ I have too much pain in legs and foot. اکثر میرے پاؤں سن ہو جاتے ہیں، نمنس ہے اس میں. L45 سے جب کمپریشن آئے گی احمد شیخ صاحب، ایج 32 میں اور کوئی کاز نہیں ہو سکتا. L45 میں کمپریشن آ گئی ہے، جیسا کہ چارٹ پہ دیکھ رہے ہیں، شٹیکا پرابلم، اور شٹیکا نس لور بیک سے شروع ہوتی ہے اور پاؤں کے نیچے تک جاتی ہے. جب پاؤں میں پورا خون ہی نہیں جائے گا، ایڈجوائننگ بلڈ ویسل سے کمپریس ہونے سے دماغ ریفلیکسز کنٹرول ہی نہیں کر پائے گا، تو سن تو ہوگا نا، نمنس تو آئے گی نا، اور آپ کی ٹانگ بھی آہستہ آہستہ نمنس کا شکار ہونے لگے گی. تو اس کا علاج کرائیے.
there are two treatments in the world. That is, one is chiropractic treatment, which is without medicine and without surgery. And the second treatment is of course surgery. आप दोनों में से कुछ करा सकते हैं, इंशाल्लाह इसका इलाज है और हो जाएगा। नाज़रीन, ये चंद एक सवालात मैंने इब्तिदा में सेलेक्ट किए थे कि आपको वजाहत कर सकूं, लेकिन मेरी बात प्लीज नोट कीजिएगा। अगर मर्ज के इब्तिदा में इलाज करा लिया जाए तो फिल फौर अफाका हो जाता है। इलाज एक आध दफ़ा में मुमकिन हो पाता है, एक आध दफ़ा में, और कायरोप्रैक्टर तरीक़ेकार से तो आपको वेरी फर्स्ट डे रिलीफ मिलना शुरू हो जाता है। और अगर आपको ज़्यादा देर नहीं हुई तो आपको फौरन अफाका एक आध सेशन की ज़रूरत होगी। बट इफ़ यू ड्रैग ऑन द पेन, अगर आप उस बीमारी को लेके चलते रहते हैं इग्नोरिंग इट एंड गिविंग प्रायोरिटी टू अदर वर्क्स, लाइक आपका बिजनेस सफ़र ना करे, आपका कोई और काम काज सफ़र ना करे, तो अगर आप इसको ड्रैग करते रहते हैं प्रॉब्लम को, तो 24 घंटे जिस समय ब्लड ना जाए, जिस जगह ब्लड ना जाएगा वहाँ टिश्यूज भी स्वेल करेंगे, नर्व्स भी अकड़ाव का शिकार हो जाएंगी, उनके अंदर भी स्वेलिंग आ जाएगी, खून का पैसेज कम हो जाएगा, और अल्टीमेटली अगर डैमेज ज़्यादा हो जाता है तो ऑफ कोर्स यू रिक्वायर मोर देन वन सेशन। बहरहाल डैमेज पे डिपेंड करेगा कि कितने सेशंस की ज़रूरत है, और अगर इब्तिदा में आ जाते हैं तो फिल फॉर सिर्फ एक आध सेशन काफ़ी होगा। ओके, नाउ अगेन रिक्वेस्ट कि जी प्रायोरिटी 1 पे हेल्थ रहनी चाहिए। इंशाल्लाह जब हेल्थ रहेगी प्रायोरिटी 1 तो आप स्ट्रॉन्ग भी रहेंगे, काम काज भी कर सकेंगे, दुनिया की भाग दौड़ में भी हिस्सा ले सकेंगे, और कोरोना से डर खौफ भी कोई ना रहेगा। जावेद मिर्जा को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ताला आपको सेहतमंद और आपके अहले खाना को सेहतमंद रखे। अल्लाह हाफिज़। अगले प्रोग्राम तक के